खुदा बाप और बेटा और रूल कुद्स के नाम में आमीन। मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज बहन भाइयों, जो भी इस दुआ को सुन रहा और देख रहा है, ईमान रखें कि आज की ये दुआ आपके लिए है। आज की दुआ सुनने से आपकी सारी फिक्रें, आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपकी ज़िंदगी में मौजज़ा होगा। ईमान रखें खुदावंद यीशु मसीह पर और वो आपकी सारी फिक्रों को, आपकी सारी परेशानियों को, आपके सारे दुखों को दूर करेगा और आपको रिहाई देगा और आपको आपके तमाम तर मुश्किलात से निजात मिलेगी और आप सुकून से सोएंगे। ऐ हमारे आसमानी बाप, हम आज की रात तेरे पाक हजूर में झुकते हैं आजिज़ी और शुक्रगुजारी के साथ। ऐ खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें एक और दिन अता किया, हमें ज़िंदगी दी, सांस दी और अपने फजल से संभाले रखा। तेरा पाक कलाम फरमाता है, हर हाल में शुक्र करो क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारे लिए खुदा की यही मर्जी है। ऐ प्यारे आसमानी बाप, हम मानते हैं कि हम कामिल नहीं हैं, हमसे गलतियां हुई, हमसे जाने अनजाने में कई गुनाह सरजद हुए हैं, लेकिन ऐ मेहरबान खुदावंद, तू रहम करने वाला और मुआफ़ करने वाला खुदावंद है। ऐ खुदावंद, तू हमारे गुनाहों को, हमारी खताओं को मुआफ़ करता है, लेकिन तू मेहरबान और रहम करने वाला खुदावंद है। हमें मुआफ़ कर, हमें पाक कर और हमें अपनी हजूरी में कबूल फरमा। ऐ खुदावंद, तेरे पाक कलाम में लिखा है कि मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओगे तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। ऐ खुदावंद, हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं और तुझसे मुआफ़ी मांगते हैं, तो हमारे तमाम तर गुनाहों को, गलतियों को, खताओं को मुआफ़ फरमा दे और हमारी मुआफ़ी को अपने हजूर में कबूल फरमा। ऐ खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं इस दिन के हर लम्हे के लिए, इन खुशियों के लिए जो हमें नसीब हुई और इन मुश्किल लम्हों के लिए भी जिन्होंने हमें मजबूत बनाया। ऐ मेरे प्यारे खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं अपने घरों के लिए, अपने ख़ानदान के लिए, अपने दोस्तों के लिए और हर उस नेमत के लिए जो तूने हमें अता की है। प्यारे खुदावंद, तेरे पाक कलाम में लिखा है, हर अच्छी बख्शिश और हर कामिल इनाम ऊपर से है। ऐ खुदावंद खुदा, तू हमें अपनी तमाम तर नेमतों से और अच्छी बख्शिशों से हमेशा नवाजता है। इसके लिए हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें आज हर खतरे से महफूज रखा है। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमारी हिफाजत की, हमें संभाला और हमें अपनी रहमत में रखा। ऐ प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि जब हम कमज़ोर थे तू हमारी ताकत बना, जब हम परेशान थे तूने हमें तसल्ली दी और जब हम अकेले थे तू हमारे साथ साथ था। ऐ मेरे प्यारे खुदावंद, ऐ मेहरबान खुदावंद, तू नहायती इज्जत, जलाल और बुजुर्गी के लायक है। ऐ मेरे मेहरबान खुदावंद, हम अपने वालिदैन को तेरे हजूर में लाते हैं। हम दुआ करते हैं कि तूने सेहत, सलामती और लंबी उम्र अता फरमा। उनकी तमाम तर बीमारियों को, तमाम कमज़ोरियों को अपने प्यारे यस्सु के नाम से दूर कर दे और उन पर अपना रहम कर और उन पर वही अपना शिफा भरा हाथ रख दे जो तू बीमारों पर रखता था और वो शिफा पाते थे। ऐ मेरे प्यारे आसमानी बाप, अगर हमारे वालिदैन किसी परेशानी में मुब्तला हैं तो उन्हें सुकून अता फरमा। अगर किसी दुख में मुब्तला हैं तो उनके दुखों को दूर कर। अगर हमारे वालिदैन बीमार हैं तो उन्हें शिफा दे। अगर वो कमज़ोर हैं तो उन्हें ताकत दे। ऐ प्यारे आसमानी बाप, तो हमें अपने वालिदैन की इज्जत करना सिखा।
جیسا کہ تیرا پاک کلام فرماتا ہے، اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کر تاکہ تیری عمر دراز ہو۔ اے پیارے آسمانی باپ، تو ہمیں اپنا فضل عطا کر اور ہمارے دلوں میں اپنے والدین کے لیے محبت اور عزت پیدا کر، تاکہ ہم ہمیشہ ان کی خدمت کریں اور بڑھاپے میں ان کا سہارا بنیں۔ اے پیارے آسمانی باپ، ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے والدین کی ہمیشہ خدمت کریں، ان کا احترام کریں اور ان کے لیے باعث خوشی بنیں۔ اے پیارے خداوند، ہم اپنے بچوں کو بھی تیرے حوالے کرتے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ تو انہیں ہر برائی سے محفوظ رکھ، انہیں سیدھی اور نیک راہ پہ چلنا سکھا، انہیں اپنے جلال میں چلا، ان کی زندگیوں میں تیرا جلال نظر آئے، ان کے اٹھنے بیٹھنے میں تیرا جلال نظر آئے، ان کے چال چلن میں تو نظر آئے۔ اے پیارے آسمانی باپ، ان کے دلوں کو پاک رکھ، ان کے ذہنوں کو روشن رکھ اور انہیں اپنی سچائی کے راستے پر چلا اور انہیں تابع دار، فرما بردار، نیک اور روحانی بچے بنا۔ اے خداوند، تو ہمیں اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنا سکھا، جیسا کہ تیرے پاک کلام میں لکھا ہے، بچے خداوند کی طرف سے میراث ہیں۔ تو اے خداوند، تو ہمارے بچوں کو علم، حکمت، سمجھ عطا فرما، انہیں ہر بری صحبت سے بچا، انہیں ہر برے دوستوں سے بچا، برے لوگوں سے بچا اور بری روشوں سے بچا کر رکھ، اور ہمیں بھی عقل و دانائی دے تاکہ جو میراث تو نے ہمیں عطا کی ہے، اس میراث کی ہم اچھی تربیت کر سکیں اور ان کی تربیت تیرے پاک کلام کے مطابق اور تیری ہدایات کے مطابق کریں۔ اے میرے پیارے خداوند، تو ان بچوں کی ہر طرح سے رہنمائی کر اور انہیں کامیاب اور بابرکت زندگی عطا فرما۔ اے پیارے آسمانی باپ، میں ان تمام بچوں کو تیرے حضور میں لاتی ہوں، ان تمام بچوں کے لیے دعا کرتی ہوں جو اس وقت امتحانات دے رہے ہیں یا جن کے امتحانات ہونے والے ہیں۔ اے پیارے آسمانی باپ، ان کے ذہنوں کو تیز کر، ان کی یادداشت کو مضبوط کر اور انہیں ہر سوال کا صحیح جواب یاد دلوا، تاکہ جو کچھ انہوں نے یاد کیا ہے وہ اچھے اور بہتر طریقے سے پیپرز میں لکھ کر آئیں اور کچھ بھی بھولنے نہ پائیں۔ تو اپنی حکمت ان کو عطا کرنا، تو اپنی دانائی ان کو عطا کرنا، اور جب وہ پیپرز لکھیں تو ان کے ہاتھوں پر تیرے ہاتھ مانگ لیتے ہیں، ان کے ذہن پر، سوچوں پر، خیالوں پر تیرا لہو مانگ لیتے ہیں۔ خداوند، تیرا پاک کلام فرماتا ہے، اگر تم میں کسی کو حکمت کی کمی ہو تو خدا سے مانگے۔ اے خداوند، ان کے دلوں سے ہر طرح کے خوف، گھبراہٹ اور پریشانی کو دور کر، انہیں اعتماد عطا کر اور ان کی محنت کو کامیابی میں بدل دے اور ان کو ان کی محنت کا پھل عطا فرما۔ خداوند خدا، اے خداوند خدا، میں تمام تر بے روزگار افراد کو تیرے لہو میں دیتی ہوں، تیرے ہاتھوں میں دیتی ہوں اور ان تمام تر بے روزگاروں کے لیے دعا مانگتی ہوں۔ اے رازق خدا، تو رزق مہیا کرنے والا ہے۔ ہم ان تمام لوگوں کو تیرے حضور میں لاتے ہیں جو بے روزگار ہیں، جو روزگار کی تلاش میں ہیں اور جو مایوسی کا شکار ہیں۔ اے میرے پیارے آسمانی باپ، تو ان کے لیے اپنے دروازے کھول دے اور انہیں عزت والا روزگار اور رزق عطا فرما۔ اے خداوند خدا، تیرا پاک کلام فرماتا ہے، میرا خدا اپنے جلال کی دولت کے مطابق تمہاری ہر ایک ضرورت کو پورا کرے گا۔ تو اے خداوند، تو ان کی تمام ضروریات کو اپنے الہی خزانہ سے پورا کر اور ان کی پریشانیوں کو خوشی میں تبدیل کر دے اور ان کی زندگی میں برکت نازل فرما۔ اے پیارے آسمانی باپ، میں تمام پریشان اور غم زدہ لوگوں کو بھی تیرے حضور میں لاتی ہوں اور ان کے لیے دعا گو ہوں۔ اے میرے پیارے آسمانی باپ، تمام پریشان اور غم زدہ لوگوں کو تسلی دے، کیونکہ تو تسلی اور اطمینان کا سرچشمہ ہے اور تو تسلی دینے والا خدا ہے۔ ہم ان تمام لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو پریشان ہیں، جن کے دل ٹوٹے ہوئے ہیں اور جو غم اور دکھ میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اے خداوند، تو ان کو
तसल्ली दे और इनके दुख को, गम को दूर कर। तेरा पाक कलाम फरमाता है, खुदावंद टूटे दिल वालों को के नज़दीक रहता है। तो ऐ खुदावंद खुदा, तू इनके भी नज़दीक आ और इनके गम को, दुख को, दर्द को दूर कर और इन्हें तसल्ली अता फरमा। ऐ मेरे प्यारे आसमानी बाप, इनके आंसू पोंछ दे, इनके दिलों को शिफा दे और इन्हें वो सुकून अता फरमा जो सिर्फ तू दे सकता है। ऐ प्यारे आसमानी बाप, मेरी मिन्नत की आवाज़ को सुन। ऐ खुदावंद, मैं उन तमाम लोगों को भी तेरी हजूरी में लाती हूँ और उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ गो हूँ जो इस दुआ को सुन रहे हैं, देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं। ऐ मेहरबान खुदावंद, जो लोग इस दुआ को सुन रहे हैं, हम उनके लिए दुआ करते हैं जो देख रहे हैं या जो पढ़ रहे हैं। हम दुआ करते हैं कि तू उनकी जिंदगियों में खास बरकत नाजिल कर। तेरा पाक कलाम फरमाता है, खुदावंद तुझे बरकत दे और तेरी हिफाजत करे। ऐ प्यारे आसमानी बाप, तू इन सब को भी छू और इनको अपनी बरकतों से माला माल कर दे। इनके घरों को अमन से भर दे, इनके दिलों को खुशी से भर दे और इनकी जिंदगियों को कामयाबी और बरकत से भर दे। इनके घरानों में बरकत दे, इनके बच्चों को नेक बच्चे बना, कामयाबियां अता फरमा, इनके रिज्क में बरकत दे और किसी भी चीज़ की कमी ना आने दे। हर तरह की परेशानियों को दूर कर दे और इनकी ज़िंदगी में मौजज़ात कर। तमाम दुखी दिलों को सुकून अता फरमा। ऐ मेरे प्यारे आसमानी बाप, हम अपनी सारी फिक्रें, सारी परेशानियां और अपने सारे बोझ तेरे हवाले करते हैं। ऐ खुदावंद, तेरा पाक कलाम फरमाता है कि अपनी सारी फिक्र उस पर डाल दो क्योंकि वो तुम्हारी फिक्र करता है। तो ऐ खुदावंद, हम तुझी से मांगते हैं और तू हमें देता है क्योंकि तू हमारी फिक्र करता है, तुझे हमारी फिक्र है। ऐ खुदावंद, आज की रात हमें सुकून की नींद अता फरमा, हमारे दिलों को अपने सुकून से भर दे और हमारे घरों पर अपनी हिफाजत कायम रख। ऐ मेरे प्यारे आसमानी बाप, अपने फरिश्तों को हुक्म दे कि वो हमारी हिफाजत करें, हमें हर बुराई से बचाएं और हमें अपने साया में रखें। ऐ प्यारे आसमानी बाप, कल की सुबह हमारे लिए नई उम्मीद, नई ताकत और नई बरकत लेकर आए और हम तेरे नाम को जलाल दें। हम ये सब कुछ मांगते हैं और पा लेते हैं मसीह यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन।